दोस्तों 5 पाकिस्तानियों को बांग्लादेशी गार्ड को मर्डर करने में एग्जीक्यूट कर दिया गया है सऊदी अरेबिया के अंदर। और कहा जाता है कि 2023 में सऊदी अरब ने कोई 170 लोगों को एग्जीक्यूट किया। लेकिन क्वेश्चन हमारे लिए ये है कि या तो पाकिस्तानी सऊदी अरब जाते हैं तो पकड़े जाते हैं बैगिंग में, और पता ये चला है कि बैगर्स के नेटवर्क हैं प्रॉपर ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो है ना, ये बिजनेस है, स्मगलिंग करना ऐसे लोगों की जो जाते वहाँ उम्रा करने हैं लेकिन होते वहाँ पे वो कर रहे होते हैं, पैसे मांग रहे होते हैं। अब हुआ ये रिसेंटली, मुझे याद है कि कुछ अर्सा पहले पाकिस्तान की जो आई थिंक नेशनल असम्बली की कमेटी थी एक, वहाँ पे ये डिस्कशन हुई। और वहाँ पे जो आई थिंक ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट के कोई लोग थे, मुझे वो मिनिस्ट्री नहीं पता कौन सी है, वहाँ पे उन्होंने कहा जी कि ज़्यादातर जो लोग वहाँ पे बैगर्स पकड़े जाते हैं उनका ताल्लुक मेजॉरिटी का पाकिस्तान से होता है, जो कि इंतहाई शर्मनाक बात थी। अब 5 पाकिस्तानी जो हैं वो एक बांग्लादेशी को मारने में, देखिए ऑलरेडी पाकिस्तान के रेपुटेशन दुनिया में अच्छी नहीं, इस सेंस में कि पाकिस्तानी जब बाहर जाते हैं तो बहुत सारे लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन इस तरह की जो रिपोर्ट्स आती हैं, क्योंकि ज़्यादातर लेबर क्लास है, ठीक है, तो वो जो लेबर क्लास है पर्टिकुलरली इन मिडल ईस्ट के अंदर, उनको इस तरह तो अगर करेंगे, हरकतें करेंगे, तो कौन लेगा पाकिस्तानियों को, कौन ट्रस्ट करेगा। और ये तमाम आई थिंक उन्होंने जितनी भी अपील सुप्रीम कोर्ट्स और हर जगह से ये अपील्स हुई, और इसके बाद सज़ा दे दी गई। सऊदी अरब का बड़ा एक स्ट्रिक्ट लीगल सिस्टम है, डेथ पेनल्टी आपको पता है वहाँ पे जो है वो ड्रग स्मगलिंग में, टेरर अटैक्स में, मर्डर में वो देते हैं, डेथ पेनल्टी करते हैं। और इसमें ये देखा जाए कि अगर वो ये डेथ पेनल्टी ना दें, तो अगर फॉर एग्ज़ाम्पल 5 पाकिस्तानी या एक पाकिस्तानी ने ये कदम उठाया, तो होना ये था कि कल को वहाँ पे एक कल्चर बन जाता जी कि ये जो लोअर क्लास है, ये जो लेबर क्लास है, दूसरे मुल्क के बंदे को मारना वो उनके लिए कोई मसला नहीं है। और ये चीज़ें इनकी इंसल्ट तो होती है, पाकिस्तानियों के लिए इंसल्ट है, बाकी वो जो मुल्क जिन जिन बांग्लादेश, उसकी इंसल्ट है कि पहले ही पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, और वहाँ पे बैठ के अगर पाकिस्तानी ये हरकतें करेंगे तो इससे कोई इज़्ज़त तो नहीं कमाई जाएगी। मुझे ऐसा लगता है कि जैसे ये हमारे हुकूमत जो है, क्योंकि सऊदीज़ का काम ये होता है कि वो वीज़ाज़ दे देते हैं बिकॉज़ उन्होंने उम्रा करने जाना है। आए रोज़ मीडिया में ये खबर आती है जी आज 16 बंदों का गैंग पकड़ा गया है, 24 बैगर्स पकड़े गए हैं, जो जी कभी लाहौर से ट्रैवल कर रहे हैं, मुल्तान से ट्रैवल कर रहे हैं, और वहाँ पे जितने भी ज़ियारात हैं वहाँ पे अगर जाएं तो वहाँ पे वो आपको मिलेंगे, वो लोग मिलेंगे जो पाकिस्तानी हैं, जो उन्होंने वहाँ पे वो ड्रेस पहने होंगे, अरबी ड्रेस पहने होंगे, या दूसरे ड्रेस पहने होंगे, पाकिस्तानी ड्रेस पहने होंगे, और कहेंगे जी कि हमारे पैसे गुम गए हैं, या हमारा पासपोर्ट गुम गया, हमारे साथ ज़्यादती हो गई है, दिस एंड दैट। और वहाँ पे ये होता है कि जो लोग ज़ियारत करने जाते हैं उनको वो होता है हर रोज़ नए लोग जा रहे होते हैं, तो उनको नहीं पता ये बंदा कब से बैठा हुआ है। सो अगर ये बंदा अगर आप रेगुलर जा रहे हैं तो आपको पता चलेगा कि ये जो नेटवर्क्स हैं, ये प्रॉपर लोग धंधा है, बिजनेस है ये, जो जिसे आप कहें। सो पाकिस्तान की जो ओवरसीज़ मिनिस्ट्री है, वो भी जिसमें ये कहना कि वो इराक़, सऊदी अरब और इन मुल्कों के अंदर जो पाकिस्तानी लेबर जाती है, उनकी थोड़ी ट्रेनिंग भी होनी चाहिए कि भाई आप जब अपने दूसरे मुल्क जाते हो तो आप रिप्रेजेंट किसको कर रहे हो। आप भाई पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हो, आपकी कि थोड़ी बहुत जो इज़्ज़त है वो मुल्क की रखें। मोहम्मद बिन सलमान पहले ही पाकिस्तान की बड़ी सपोर्ट कर रहे हैं, और अभी ये हमारी जो नई हुकूमत आई है, जैसे ही नई हुकूमत आई है, मुझे पता नहीं ये कब जाते हैं, बल्कि सऊदी अरब ये उम्रा करने अभी जा रहे हैं। मैं आपको बता सकता हूँ, अब तो ज़ाहिर बात है हुकूमतों के पैटर्न से हमें पता चल जाता है, इन्फॉर्मेशन ना भी हो तो पता चल जाता है। एक तो रमज़ान शुरू हो रहा है, और रमज़ान शुरू होने के बाद
ضرور پاکستانی لیڈرشپ جو ہے یہ 26-27 رمضان کو عمرہ کرنے جائے گی، اور وہاں پہ جا کے لیڈرشپ کو محمد بن سلمان کو بھی ملے گی، عمرہ بھی کرے گی، اور جو ہے وہ ایک اور ساتھ میں یہ بھی کہیں گے کہ ہماری مدد کریں، اور پھر وہ ہماری لیڈرشپ وہاں جا کے کہتی ہے کہ ہم مانگنے نہیں آئے لیکن مجبوری ہے، اور ہم ایسے نہیں ہیں ویسے نہیں ہیں، اور پھر پاکستانی جو پاکستان میں بیٹھے ہیں اپوزیشن جو ہوتی ہے وہ پھر اس کا مذاق اڑاتے ہیں کہ دیکھو یہ کیا حرکتیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں۔ اب کویشچن یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی جو یہ مانگنا ہے، یا فار ایگزامپل باہر جا کے آپ دوسرے ملکوں کے لوگوں کو قتل کر دیں، میں سمجھتا ہوں یہ ایک انتہائی بری بات ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کو پراپر سائنٹیفک طریقے سے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جو سوشل ایشوز ہوتے ہیں کسی بھی ملک کے اندر، ان کی ظاہری بات ہے وہ ایویں نہیں ہوتے، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی لاجک ہوتی ہے، اور پاکستان کے اندر بھی سوشل ایشوز بہت زیادہ ہیں، جس میں سب سے جو ٹاپ پہ جو ہمارا جو سوشل ایشو ہے وہ ہماری الٹریسی ہے، جو پڑھے لکھے نہ ہونا، ٹھیک ہے جی، اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہم کدھر کھڑے ہوئے ہیں۔ الٹریسی جو ہے جہاں پہ یہ کہا جائے کہ لٹریٹ ہونے کی ڈیفینیشن اپنا نام لکھنا اور نام پڑھنا ہے، تو دین آپ دیکھیں یہ کیا آپ نے ترقی کرنی ہے اور کیا ہونا ہے۔ گو کہ پاکستان کا کانسٹیٹیوشن یہ کہتا ہے کہ جو جسے وہ کہتے ہیں نا کہ لٹریسی ختم کریں گے، لیکن آپ ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس دیکھیں فار ایگزامپل آج سے کوئی 2 جسے وہ کہتے ہیں نا سال پہلے کی، تو وہ کہیں گے 59% پاکستانی جو ہیں وہ لٹریٹ ہیں، لیکن یہ جو لٹریٹ ہیں یہ ان کی بھی آپ جسے کہتے ہیں نا اگر لٹریسی کی ڈیفینیشن سمجھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا یہ وہی 59% ہیں جو میں نے آپ کو بتایا کہ جو نام لکھ سکتے ہیں اور پڑھ سکتے ہیں۔ پہلے تو جی مودی جی جو ہیں وہ آج تقریباً 15 کے قریب بتایا جا رہا ہے کہ ایئرپورٹس پروجیکٹس ہیں اس کو انوگریٹ کریں گے۔ جی ہاں، 15 نئے ایئرپورٹس جو ہیں اس کو انوگریٹ کریں گے، ساتھ ساتھ مودی جی جو ہیں اس میں تقریباً 12 کے قریب جو ہے نئی ٹرمینلز جو ہیں اس کو بھی، اس کی بلڈنگز کو بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کا بھی انوگریشن جو ہے وہ کریں گے، اور اتر پردیش میں کر رہے ہیں وہ یہ، اور اس کے ساتھ ساتھ ازما گر میرے خیال ایسے کچھ نام ہے، آپ لوگ مجھے کریکشن کر دیے گا جو آپ لوگ ویسے بھی کرتے رہتے ہیں۔ خیر، ازما گر اتر پردیش میں مودی جی وزٹ کر رہے ہیں، اور وہاں پہ جی تقریباً 15 کے قریب ایئرپورٹس اور 12 ٹرمینلز جو ہیں ان کو انوگریٹ کیا جائے گا۔ بہت اچھی بات ہے کہ بھارت اس طرح سے کام کر رہا ہے، لیکن پاکستان بھی کچھ سیکھ لے۔ جو ہم بار بار بھارت کی بات کرتے ہیں، بنگلہ دیش کی بات کرتے ہیں، کسی دوسری کنٹری کی بات کرتے ہیں، تو اس کا ایک ریزن یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان بھی کچھ بہتر ہو جائے، پاکستان بھی تھوڑا سنبھل جائے، ہماری نہ صحیح ہمارے بعد والی اور اس کے بعد والی جنریشن جو ہے وہ تھوڑی سی اچھی زندگی گزار لیں۔ ہم نے تو جو پرابلمز فیس کرنی تھی وہ ہم نے کر لی۔